हमारे साथ आज हमारे साथ शामिल हैं इन पर्सन खुदा, और वो जो हमारे साथ जूम पे हैं खुदा, तेरे शुक्रगुजार हैं उनके लिए, और उनके लिए भी जो खुदा इस रिकॉर्ड मैसेज को सुनेंगे खुदा, उन्हें उनके लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा। इस वर्ल्ड वाइड कम्युनिटी के लिए जो तूने अपने बदन के अंदर क्रिएट कर ली है, तेरा शुक्र हो। ये तेरे काम है, ये इससे हम कभी फिगर आउट नहीं कर सकते थे, ना इसे हमने प्लान किया है, ना हम इसको चला पाते हैं। ये तू ही है जो हमको लीड कर रहा है, ये तू ही है जो हमको संभाले हुए है खुदा। इस इबादत का सारा जलाल तुझे देते हैं यीशु के नाम, आमीन आमीन। सर को उठाते हैं खुदा उनकी हजूरी में, और आप सबको वेलकम करते हैं खुदा उनके हजूर में, अपने घर में, इस जगह पे। और मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है क्योंकि मैं होम ग्रुप मिनिस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, और मेरी बड़ी ये ख्वाहिश हमेशा से रहती है और है भी कि हमें छोटे छोटे ग्रुप्स बनाने चाहिए, तभी हम पूरी दुनिया को आउटरीच कर सकते हैं। क्योंकि कोई भी फैसिलिटी, कोई भी बिल्डिंग खुदा के लोगों को कंटेन नहीं कर सकती है। तो ये भला है अगर हमने इसको ऑलरेडी, खुदा ने हमारे घर से इसको शुरू किया। खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं उसके प्यार के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए। आज मैं सुनने के हवाले से, लिसनिंग या हेयरिंग के हवाले से कुछ बातें आपसे करूँगा। इसके लिए आप मेरे साथ किताब मुकद्दस खोलिए, 10वां बाब, जॉन यूहन्ना की इंजील और उसका 10वां बाब, जॉन चैप्टर 10। उसकी वर्स 1 से पढ़ेंगे। यहाँ पर इस तरह मरकूम है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, यीशु मसीह कहते हैं कि जो कोई दरवाज़ा से भेड़खाना में दाखिल नहीं होता बल्कि और किसी तरफ से चढ़ जाता है, वो चोर और डाकू है। लेकिन जो कोई दरवाज़ा से भेड़खाना में दाखिल वो चोर और डाकू है, सॉरी, लेकिन जो दरवाज़ा से दाखिल होता है वो भेड़ों का चरवाहा है। उसके लिए दरबान दरवाज़ा खोल देता है और भेड़ें उसकी आवाज़ सुनती हैं, और वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाकर बाहर ले जाता है। जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है तो उनके आगे आगे चलता है, और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती हैं क्योंकि वो उसकी आवाज़ पहचानती हैं। मगर वो गैर शख्स के पीछे ना जाएंगी बल्कि उससे भागेंगी क्योंकि गैरों की आवाज़ नहीं पहचानती। यीशु ने उनसे ये तमसील कही, लेकिन वो ना समझे कि ये क्या बातें हैं जो हमसे कहता है। तो मेरे चीज़ों, यहाँ पर खुदा यीशु मसीह ने अपनी भेड़ों की एक खास पहचान बताई, और वो ये बताई कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं। और फिर एक और खूबी बताई कि वो गैर के पीछे नहीं जाएंगी। इसकी क्या वजह है? क्योंकि वो गैरों की आवाज़ नहीं पहचानती। इसका मतलब है मेरी भेड़ों ने कोई एक तरह की आवाज़ सुनना सीख ली है कि ये है मेरे चरवाहे की आवाज़, ये है मुझे संभालने वाले की आवाज़, और मैंने इसके पीछे चलना है। अब उनको इसकी फिक्र नहीं है कि जो वो गैर है वो कौन कौन है। मैं इसको एक छोटी सी मिसाल, जो कि एक हकीकत है, बताना चाहता हूँ। ये एक सच्ची बात है जो एक बैंकर ने बताई मेरे उस्ताद भाई को पाकिस्तान में। और वहाँ पर अक्सर बीच में कभी कभी ऐसे मौके आते थे कि जेली करेंसी नोट मार्केट में आ जाते थे। तो ऐसे ही एक बैंकर थे जो कैशियर थे, तो उनके एक दोस्त ने कहा कि आपको तो जेली नोट पहचानने की बड़ी ट्रेनिंग करनी पड़ती होगी कि आए दिन कोई ना कोई नया तरह का करेंसी नोट आ जाता है मार्केट में, तो जब आप कैश गिनते हैं तो ये तो एक बड़ी जिम्मेदारी का काम है। तो उन्होंने कहा कि हमें जाली नोटों की नहीं कभी ट्रेनिंग कराई गई, हमें असली नोटों की ट्रेनिंग कराई जाती है, हमें असली नोटों के लिए ट्रेंड किया गया है।
تو جو نوٹ بھی اصلی نہیں ہوتا ہم اس کو نکال کے علیحدہ کر دیتے ہیں. تو یہ بالکل یہی بات ہے کہ ہمیں بہت سی غیروں کی آواز کی ٹریننگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کلام کے مطابق، کہ ہم یہ پہچانیں یہ کس کی، اچھا یہ ڈاکٹر کی آواز ہے، یہ غیر کی ہے، یہ ہمارے کریڈٹ کارڈ کی آواز ہے، یہ غیر کی ہے. نو، کوئی ضرورت نہیں ہے. صرف اصلی آواز جو ہے اس کی اگر پہچان ہو جائے، اور پھر اس کے علاوہ ہر آواز ہمیں غیر کی لگے گی. کیونکہ اگر ہم غیر کی آوازیں پہچاننے نکلے تو پھر ہمیں اصلی آواز کے لیے تو ٹائم ہی نہیں ملے گا کہ اب اصلی کی بھی ٹریننگ کر لیں. اس لیے یہ بھیڑیں بڑی سادہ ہیں، اور بھیڑیں ہوتی ہی سادہ ہیں. انہوں نے ایک بات سیکھ لی ہے کہ ہمارا جو چرواہا ہے وہ کیسے بلاتا ہے، اس کی آواز کیسی ہے. بس وہ آواز ہمیں ایک سیکھ لی ہے، اس کے علاوہ کوئی کتنی بھی اچھی آواز ہے ہم نہیں جانتی. اور لکھا وہ اس سے بھاگیں گی کیونکہ وہ غیر کی آواز ہے. تو یہ ایک بڑا سمپل فارمولا ہے جو ہم خدا کے کلام کا سیکھتے ہیں کہ جب بھی آپ کوئی آواز سنیں تو وہ خداوند کے کلام کی ہونی چاہیے. اسی لیے یسوع مسیح نے خاص مرکز کی انجیل کے 4 باب میں بیج بونے والے کی تمثیل دیتے ہوئے فرمایا کہ غور کرو کہ کیا سنتے ہو. میں چاہتا ہوں اس کو ذرا نکالیں. مرکز کی انجیل کا 4 باب، مارک چیپٹر 4. مارک چیپٹر 4. اور یہاں پر چوتھے باب کی پہلی آیت سے میں پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن چلیں میں اس کو تیسری سے شروع کرتا ہوں. لکھا ہے تیسری آیت ورس 3 میں، سنو دیکھو ایک بونے والا بیج بونے نکلا. اس کا مطلب ہے اب جو یسوع مسیح کا فوکس ہے وہ بیج ہے، اور بیج آگے چل کر خدا یسوع مسیح نے فرمایا یہ کلام ہے. کلام ایک بیج ہے. پھر اس کی 21ویں آیت سے شروع کرتا ہوں. اور اس نے ان سے کہا چراغ اس لیے لاتے ہیں کہ پیمانہ یا پلنگ کے نیچے رکھا جائے، کیا اس لیے نہیں کہ چراغ دان پر رکھا جائے؟ کیونکہ کوئی چیز چھپی نہیں مگر اس لیے کہ ظاہر ہو جائے، اور پوشیدہ نہیں ہوئی مگر اس لیے کہ ظہور میں آئے. اگر کسی کے سننے کے کان ہوں تو سن لے. پھر اس نے ان سے کہا خبردار رہو کہ کیا سنتے ہو. اس کا مطلب ہے جو کچھ آپ سنتے ہو اس پروڈکٹ کی کوالٹی کیا ہے، اس آواز کی ورتھ کیا ہے، اس آواز کو دینے والا کون ہے، اور اس آواز کا ویٹیج کیا ہے. خداوند نے کہا خبردار رہو. کبھی بھی بائبل مقدس میں یہ ورڈ پڑھا جائے خبردار، ٹیک ہیڈ، تو اس کا مطلب ہے یہ ایک وارننگ ہے. وارننگ کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ اس کو اوائڈ کریں گے تو جو کچھ ہوگا وہ ایکسیڈنٹ ہوگا اور ٹریجڈی ہوگی. جب پاکستان اور میں بھی انڈیا میں بھی ہمارے ہائی ٹینشن جو تھے ٹاور گزرتے تھے تو ان کے اوپر لکھا ہوتا تھا خبردار 440 وولٹ. اس کا مطلب ہے کہ یہ بہت ہائی پاور الیکٹریسٹی گزر رہی ہے، اگر آپ رسک لیں گے تو آپ کا بڑا نقصان ہو سکتا ہے. یعنی اتنا نقصان کہ شاید آپ اس کو کبھی اس کا ازالہ ہی نہ کر پائیں. ہم نے کئی پرندوں کو، ان چیزوں کو اس پہ کئی دفعہ پرندے، چھوٹے پرندے تو بچ جاتے تھے، اکثر جو چیل وغیرہ اگر کبھی، کیونکہ اس کے پر جو تھے وہ اتنے بڑے ہوتے کہ 2 تاروں پہ لگ جاتے ہیں، تو جب وہ 2 تاروں پہ چپکتے تھے تو کئی دفعہ ان کی جان چلی جاتی تھی. تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں خبردار رہو کہ کیا سنتے ہو. جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے واسطے ناپا جائے گا اور تم کو زیادہ دیا جائے گا. کیونکہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا، اور جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا جو اس کے پاس ہے. تو ایک خداوند یسوع مسیح نے یہ
रिस्ट्रिक्शन लगाई कि खबरदार रहो कि क्या सुनते हो। अब मेरे साथ जरा लूका 8 बाब में आइए, लूक चैप्टर 8 में। वहां पर फिर ये दोबारा तमसील खुदा यीशु मसीह ने कही, यानी कि यही तमसील वहां पर भी है, लेकिन वहां पर जो इसका ऑब्जेक्टिव है वो जरा डिफरेंट है। लूक चैप्टर 8 और लिखा है उसकी 11वीं आयत में कि वो तमसील ये है, बीज खुदा का कलाम है, राह के किनारे के वो हैं जिन्होंने सुना, फिर अबलीस आकर कलाम को उनके दिल से छीन ले जाता है, ऐसा ना हो कि ईमान लाकर निजात पाएं। इसका मतलब है कि कलाम का जो अल्टीमेट गोल है वो है ही निजात। खुदा का कलाम हमें देता ही निजात है। हमारा सारा स्टडी, हमारी दुआ, हमारी रियाजत, हमारा दुनिया के अंदर भक्ति करना, जो कुछ भी है, इसका अल्टीमेट गोल यह है कि वो हमें निजात मिलेगी। और अब खुदा यीशु मसीह ने इसकी 18वीं आयत में फरमाया, लिखा है, बस खबरदार रहो कि तुम किस तरह सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो वो अपना समझता है। अब खुदा यीशु मसीह ने कहा, अब अहम बात क्या है, तुम किस तरह सुनते हो। अब इसका मतलब है कि अब आप एक बात आपने गौर कर ली कि क्या सुनते हो। खुदा का कलाम सुनते हो, यस। चरवाहे की आवाज सुनते हो, यस। लेकिन अब लिसनर की जिम्मेदारी आती है कि तुमने किस तरह सुना था, किस तरह सुनते हो। राह के किनारे की तरह सुनते हो, पथरीली जमीन की तरह सुनते हो, झाड़ियों वाली जमीन की तरह सुनते हो, या कि उम्दा जमीन की तरह सुनते हो। क्योंकि हम जानते हैं एक बेस्ट प्रोडक्ट के लिए, एक बेस्ट रिजल्ट के लिए दो चीजें बड़ी जरूरी हैं। बीज, बेस्ट क्वालिटी का बीज जो किसान जब बोता है, जब वो जमीन तैयार करता है तो वो इस टो में लग जाता है कि अच्छा बीज कहीं से मिले। और बहुत से बीज, अब तो खैर दौर ऐसा आ गया कि घरों के बीज कम इस्तेमाल होते हैं, दूसरे बीज ज्यादा जो साइंटिफिकली ट्रीटेड बीज है वो यूज होते हैं। वरना लोगों की प्रेफरेंस होती थी, अक्लमंद लोगों की, कि वो बीज अपने घर में बचा के रखते थे। ये मेरे घर की कहानी है कि हमारी माँ हमेशा जो जिन्स हमारे घर की थी वो पहले बीज प्रिजर्व करती थी, चाहे गंदम हो, चाहे कपास हो, चाहे चावल हो। ये तीन चीजें तो मस्ट हैं, और लहसुन भी, प्याज भी, जो सब्जियां भी हैं, जितनी चीजें हमारे घर में होती थी अगले सीजन में बोने के लिए उसका बीज मेरी माँ घर में प्रिजर्व करती थी। क्योंकि वो सोचती थी कि अगर हम बाहर से लेकर बोएंगे शायद उसका वो वाला रिजल्ट ना मिले जो हमें इस साल मिला है। तो ये है क्वालिटी बीज की। अब हम सुनते कैसे? दूसरी चीज ये है कि आपने बीज तो बहुत अच्छा कलेक्ट कर लिया, बीज तो बड़ा बेहतरीन है, आगे जमीन ही नहीं तैयार, जमीन के पल्ले कोई चीज नहीं है। क्योंकि अच्छा बीज मिक्सअप करता है, वर्क करता है अच्छी जमीन के साथ। अच्छी जमीन का मतलब है उस जमीन की क्वालिटी भी हो लेकिन उसकी तैयारी भी हो। तैयारी, यहां पर खास फोकस तैयारी का है, क्योंकि कलाम कहता है कुछ राह के किनारे थे, कुछ पथरीली जमीन थे, कुछ झाड़ियां थे और कुछ अच्छी जमीन थे। इसका मतलब है यहां पर जमीन की क्वालिटी की बात नहीं हो रही, उसकी तैयारी की बात हो रही है। जमीन प्रॉपरली तैयार नहीं थी। इसका मतलब है कि जब आपको यकीन हो जाए कि खुदा मेरे साथ बात करने लगा है, जल्दी से जल्दी स्विच करें चौथी तरह की जमीन में। क्यों? क्योंकि सुनने के लिए राह का किनारा भी है, सुनने के लिए पथरीली जमीन भी है, सुनने के लिए झाड़ियां भी हैं, और सुनने के लिए अच्छी जमीन भी है। कलाम यीशु मसीह फरमाते हैं, खबरदार रहो, किस तरह सुनते हो।
किस तरह सुनते हो, ताकि तुम्हें कोई रिजल्ट मिले, ताकि तुम्हें कोई नतीजा मिले। अगर अच्छे तौर से नहीं सुनोगे तो तुम्हें 100 गुना या 30 गुना या 60 गुना फल नहीं मिलेगा। बीज वही है, एक ही बीज बोया गया तीनों चारों तरह की जमीन में, लेकिन 3 जमीनें उसका कोई रिजल्ट प्रोड्यूस ना कर पाई, क्योंकि वो जमीनें ही तैयार नहीं थी। और ये हमारी साइड है, ये इंसान की साइड है। मेन उसकी अपनी जिंदगी है कि वो खुदा के कलाम को कैसे सुनता है। तो इन 2 बातों को खुदा यीशु मसीह ने कहा। मरकुस की इंजील में फरमाया कि खबरदार रहो कि क्या सुनते हो, और लूका की इंजील में फरमाया खबरदार रहो कि कैसे सुनते हो। तो ये 2 चीजें खुदा के कलाम या खुदा की हुजूरी में बैठकर बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब एक और हवाला मेरे साथ लूका की इंजील का 10वां बाब खोलें, लूक चैप्टर 10। लूक चैप्टर 10 की 38 वर्स में आएंगे। 38 वर्स में लिखा है, फिर जब जा रहे थे, लूका की इंजील का 10वां बाब और उसकी 38वीं आयत, 38 वर्स लिखा है, फिर जब जा रहे थे तो वो एक गांव में दाखिल हुआ, और मरथा नाम एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा, और मरियम नाम उसकी एक बहन थी। वो यीशु के पांव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। लेकिन मरथा खिदमत करते करते घबरा गई, पास उसके पास आकर कहने लगी, ऐ खुदावंद, क्या तुझे ख्याल नहीं मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है? पास उसे फरमा कि मेरी मदद करे। खुदावंद ने जवाब में उससे कहा, मरथा मरथा, तू तो बहुत सी चीजों की फिक्र और तुरद्दद में है, लेकिन एक चीज जरूर है, मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना न जाएगा। अब सवाल यहां यह पैदा होता है कि किस तरह सुनते हो। एक चॉइस मरियम की है कलाम सुनने की, एक चॉइस मार्था की है कलाम सुनने की, लेकिन दोनों की प्रायोरिटीज बिल्कुल डिफरेंट है। एक मार्था है जो प्रिपरेशन कर रही है खाने की, खुदाम यीशु की खिदमत करने के लिए, लेकिन एक उसकी बहन है जो कलाम सुन रही है। कैसे? खुदाम यीशु मसीह के कदमों में बैठकर। 39वीं आयत कहती है, और मरियम नाम उसकी एक बहन थी, वो यीशु के पांव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। इसका मतलब है कि खुदाम यीशु मसीह के असूल और ज़ाब्ते के मुताबिक जिसको सुनना है, उसके कदमों में बैठना एक अच्छा हिस्सा है। इसका मतलब है आप जिसको सुन रहे हैं उसकी प्रेजेंस को भी फील करें, उसकी मौजूदगी का भी एहसास रखें कि वो मौजूद है। एक मेरे अंदर स्पिरिचुअल थॉट है जो मैंने शेयर आपसे किया है, क्योंकि खुदावंद ने यहां पर एक खास बात मार्था से कही कि मार्था, तू तो बहुत सी चीजों की फिक्र और तुरद्दद में है, लेकिन एक चीज जरूर है, मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा। अब सवाल पैदा होता है कि हम इन दोनों बहनों से क्या चीज सीखते हैं। कई लोग हैं वो नेचुरली तौर पर मरियम की तरह खुदा की पास आते हैं, लेकिन कुछ लोग मर्था की तरह खुदावंद के बारे में सोचते हैं। वो सोचते हैं कि बहुत सारे मामलात हैं जिनको चलाना है, लेकिन मेरे अजीजों, जब हम खुदा के कलाम की बात करते हैं, खुदा के कलाम के बारे में सोचते हैं, तो फिर हमको एक बात की समझ आनी चाहिए कि खुदा का कलाम जो है वो बहुत अहमियत का हामिल है। खुदा के कलाम को पूरी तवज्जो देना बड़ा जरूरी है, क्योंकि यहां पर क्या सुनते हो का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि यीशु मसीह खुद मौजूद है। तो ये तो हो ही नहीं सकता कि खुदा यीशु मसीह जो बातें करें
وہ بہترین نہ ہو یا وہ بیسٹ بیج نہ ہو. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ دو طرح کے لوگ اس کو کیسے لے رہے ہیں. لیکن جو بات میرے دل میں خداوند نے رکھی کہ یہ ہم انسان ہوتے ہوئے زندگی کے اندر سوئچ کرتے رہتے ہیں ان دو کریکٹرز کے بیچ میں. کبھی ہم مارتھا کی طرح معاملات کو ڈیل کرتے ہیں, کبھی ہم مریم کی طرح ڈیل کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس چوائس ہے. ہم کسی کو لیبل نہیں کر سکتے یا اپنے آپ کو لیبل نہیں کر سکتے میں تو مریم ہوں, فلاں تو مارتھا ہے. ٹیمپریریلی کہہ سکتے ہیں, ایک سچویشن کے لیے کہہ سکتے ہیں, پرماننٹلی نہیں. پرماننٹلی وہ دو بہنیں گزر کے چلی گئیں دنیا سے. اب یہ ہماری تعلیم کے لیے لکھا گیا ہے. تعلیم ہمارے لیے کیا ہے؟ تعلیم ہمارے لیے یہ ہے کہ میرے عزیزو, ہم نے جب خداوند کی آواز سننی ہے تو پھر وہ مریم کی طرح سننی ہے. تو پھر اگر ہم مارتھا کا کیا کریں؟ مارتھا کو اپنی زندگی سے دور رکھیں. خود فیصلہ کریں کہ ہمیں خدا کے کلام کو سننے کے لیے اپنے آپ کو کیسے اویلیبل کرنا ہے. کیونکہ یاد رکھیں, جو کچھ مارتھا کر رہی ہے اس کا رزلٹ اسی وقت آنا ہے. اسی وقت وہ کھانا پکا رہی ہے, وہ اسی وقت کی ضرورت ہے. لیکن جو کچھ مریم کر رہی ہے اس کا رزلٹ اسی وقت نہیں آنا. اس کلام نے ابھی بوئے جانا ہے, اس کلام نے ابھی اگنا ہے, پھر اس کلام نے پھلنا ہے, تب اس کا رزلٹ آنا ہے. اور اکثر روحانی لوگ, جو لوگ جسمانی ہیں, ان کی نظر میں اکثر وہ بڑے معیوب لگتے ہیں, عجیب لگتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں؟ لیکن یاد رکھیں, یہ روحانی فیصلے ہیں جو ہمیں زندگی میں لینے چاہیے. جہاں بھی ہمیں پتہ چلے کہ یہ خدا کی اور کلام کی بات ہوتی ہے تو اپنے آپ کو چیک کریں. اب میرے ذہن میں کون سی چیز اہم ہے؟ اپنی ضرورتیں, گھر والوں کی ضرورتیں, ایون کہ خداوند کی ضرورتیں. ہم نے جب پاکستان میں خدا نے ہمیں کلیسیا دی تو ہم نے بہت جلد یہ اندازہ لگا لیا کہ لوگ بہت دفعہ آفرنگ کی مجبوری کی وجہ سے, چینج پیسے نہ ہونے کی وجہ سے چرچ نہیں آتے. صبح صبح جب بچے کہتے ہیں ماں مجھے چندہ دے چندہ دے, تو ماں کہتی ہے میرے پاس تو چینج کے پیسے نہیں ہیں, یہ پیسے چینج کراؤ. اب پتہ چلا اتوار ہے, دکانیں بند ہیں. جب چرچ کا ٹائم ہے کہ دکانیں نہیں ابھی کھلی. پھر جب تک کوئی چیز نہ خریدے دکاندار چینج نہیں دیتے. خیر کیا کریں, پھر رہنے دیتے. پہلے تو لیٹ ہوتے گئے, پھر رہنے دیتے. خدا کا شکر ہو, خدا کا شکر ہو, ہم نے بہت جلد یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے چرچ کے سب سے بیک ڈور پر ایک باکس ہم نے رکھا اور ہم نے کہا کہ آپ کبھی ہدیے کی وجہ سے لیٹ نہ ہو. یہ آپ کا اور آپ کے خدا کا معاملہ ہے. آپ چندہ آتے ہوئے ڈالیں یا آپ جاتے ہوئے ڈالیں یا آپ نہ ڈالیں, یہ آپ کا اور آپ کے خدا کا معاملہ ہے. کلیسیا کی یہ فکر چھوڑ دیں آپ, اور خدا کا شکر ہو آج تک یہ باکس ویسا ہی ہے. اور 2019 تک یا 20 کے شروع تک جب ہم یہاں کلیسیا میں جمع ہو رہے تھے, اور ایگزیکٹلی ایک ایسا ہی باکس یہاں پر بھی تھا کہ ہم نے پیچھے باکس رکھا. اس سے کیا بات سمجھ آتی ہے؟ اس سے بات یہ سمجھ آتی ہے کہ جو چیز ہمارے ذہن میں سب سے زیادہ سٹرائک کرنی چاہیے وہ یہ ہے, ہم کیا سنتے ہیں اور وہ کیسے سنتے ہیں. اگر اس بیج کو ہم عمدہ دل میں نہیں رکھتے تو وہ پھلے گا نہیں. کیونکہ چوتھی زمین لوکا کی انجیل کے اندر لکھی ہے, یہ وہ ہے جو کلام کو اپنے عمدہ اور نیک دل میں چھپا کے رکھتے ہیں. تو عمدہ دل وہ ہے جو اس کا انتظار کر رہا ہے, اس کے لیے تیار ہے. جھاڑیاں تیار نہیں ہیں, پتھریلی زمین تیار نہیں ہے, راہ کے کنارے تیار نہیں ہیں. اگر ہمارے پاس بیسٹ بیج ہے لیکن تیاری کوئی نہیں, وہ بیج کوئی بھی فائدہ نہیں دیتا, وہ پھل بے پھل رہ جاتا ہے. کس کی باتیں بے پھل رہ گئیں؟
ایون کہ یسوع مسیح کی سارا کلام یسوع مسیح کا کلام مسیح کا کلام میں لکھا ہے، مسیح کے کلام کے وسیلے سے، جس کو ہم خدا کا کلام کہتے ہیں اسی کو بائبل مسیح کا کلام کہتی ہے، اور یہ مسیح کے منہ کی باتیں ہیں، اور یسوع مسیح خود مجسم کلام ہے، کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا ریزلٹ جو ہے دو چیزوں پر بیس کرتا ہے، کیا سنتے ہیں اور کیسے سنتے ہیں۔ ہمیں ان میں سے کسی ایک کو بھی مس آؤٹ نہیں کرنا۔ اگر ہم کسی ایک بھی جگہ سے ہار گئے تو اس کا مطلب ہے ہمیں وہ نتیجہ نہیں ملے گا جو خدا چاہتا ہے۔ ایک دفعہ خدا یسوع مسیح جا رہے تھے، اور ایک چیپٹر اگر ہم آگے آئیں، لوکا کی انجیل کا ایک پیج آگے آئیں یا نیکسٹ پیج پر آئیں اپنے ایپ میں، اور یہاں پر 11 باب میں ہم آتے ہیں اور اس کی 27ویں آیت پڑھتا ہوں میں آپ کو یسوع مسیح کی باتیں بتانے لگا ہوں، 1-2 لکھا ہے 27ویں آیت میں، لوک چیپٹر 11 کی 27۔ جب وہ یہ باتیں کہہ رہا تھا یعنی یسوع مسیح، تو ایسا ہوا بھیڑ میں سے ایک عورت نے پکار کر اس سے کہا، مبارک ہے وہ پیٹ جس میں تو رہا اور وہ چھاتیاں جو تو نے چوسی۔ یعنی کہ کسی عورت نے، ایک عورت ہوتے ہوئے، اکثر دنا عورتیں اچھے مردوں کو یوں دعا دیتی ہیں یا اس کے بارے میں کہتی ہیں کسے چنگی ماں دا پوتے، یعنی کہ کسی اچھی ماں نے اس کو جنم دیا اور اس کی تربیت کی ہے۔ تو ایک عورت دنا عورت تھی، اس نے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہا، اس کی زندگی کو دیکھ کر، مبارک ہے وہ پیٹ جس میں تو رہا اور جس ماں کا تو نے دودھ پیا۔ اب 28ویں آیت کیا کہتی ہے؟ اس نے کہا ہاں، مگر زیادہ کون ہے مبارک؟ زیادہ مبارک وہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے۔ یہ خداوند یسوع مسیح کے اپنے منہ کی باتیں ہیں، اور یہ مقدسہ مریم کے ساتھ کمپیریزن ہو رہا ہے۔ یسوع مسیح کی ماں جو ایک بابرکت عورت زمین پر گزری ہیں، جن کے بارے میں روح القدس کی قدرت نے انہوں نے خود کہا، دیکھ اب سے لے کے ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے، ہر زمانہ کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ یہ عورت ہی نہیں کہہ رہی، ہر زمانہ کے لوگ اسے مبارک کہتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح کی ماں کی بات کر، لیکن خدا یسوع مسیح نے کلام کو سن کر عمل کرنے والوں کے بارے میں کہا، کیا کہا؟ زیادہ مبارک وہ ہیں، rather blessed، یہ rather blessed جو خدا کا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ اگر ہم کلیئر سنتے نہیں ہیں اور یہ نہیں پتا کہ کیا سنا ہے، ہم کچھ بھی نہیں عمل کر سکتے، کیونکہ سارا کچھ ہمارے عمل سے ہمیں ملتا ہے، اور عمل کا پہلا سٹیپ سننا ہے، اور نجات کے لیے ہم کلام کو سنتے ہیں۔ جب ہم سنتے ہیں پھر اس پر ایمان لاتے ہیں۔ اسی لیے کلام نے ایک ترتیب بنائی رومیو 10ویں باب کے اندر کہ کس طرح ہمیں کلام کو سننا ہے، کس طرح ہمیں اس پر ایمان لانا ہے، اور جب ہم سنتے ہیں تو وہ کلام ہماری زندگی کے اندر ایمان پیدا کرتا ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے رومیو 10 باب میں کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ ایمان بڑی برکت کی چیز ہے، بغیر ایمان اسے پسند آنا ناممکن ہے، لیکن پیدا کیسے ہوتا ہے؟ سننے سے۔ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اتنی پاور ہے اس کلام میں کہ یہ ہمارے اندر ایمان پیدا کرتا ہے۔ اور ایمان کیا ہے؟ کہ جو کچھ کہا گیا ہے ایسا ہو کے رہے گا۔ امید کی ہی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت اور امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد ہے۔ یہ کانفیڈنس کریٹ کر دیتا ہے وہ چیزیں جو ہمیں امید میں ملی ہیں۔ یہ ایمان کے اندر قدرت ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ کوالٹی لسنر بننا ہے اور کوالٹی کلام کو سننا ہے۔ اسی لیے پال تموتھیوس کو کہتے ہیں کہ بوڑھیوں کسی کہانیوں سے کنارہ کر اور کلام کی منادی کر، کلام سنا،
कहानियां नहीं। और कलाम में लिखा भी हुआ है, मोतीस को पॉल कहते हैं कि लोग कलाम से कान हटाकर कहानियों पर तवज्जो देंगे, कि उनको कहानियां सुनाई जाएं और वो कहानियां सुनते रहें। इस किताब के अंदर बहुत सी कहानियां हैं जिनको हम सुन सकते हैं और सुना सकते हैं, वो भी कलाम है। लेकिन हमें उस कलाम पर ध्यान देना है जो कलाम हमें ईमान के साथ नजात की तरफ लेके जाता है, हमारी जिंदगी को खुदावंद के काबिल बनाता, और हम 30 गुना, 60 गुना और 100 गुना फल लाते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल। आइए अपने सर को झुकाते हैं और हम दुआ करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। चंद मिनट के लिए हम खुदावंद की कलाम की इन बातों को अपने ज़हन और दिल में लाते हैं। हमें एक आवाज की पहचान मेरे अजीजों होनी चाहिए, वो बड़ी जरूरी है कि हम क्या सुनते हैं, और दूसरी बात हम कैसे सुनते हैं। अगर हमारे मिजाज में मार्था की प्रोमिनेंस है, हम इसको डिक्रीज कर सकते हैं, हम इसको चेंज कर सकते हैं। हम मार्था को अपनी शख्सी जिंदगी से बाहर निकाल सकते हैं, और जैसे ही हम मार्था को बाहर निकालेंगे, मरियम के लिए जगह बनेगी और हम खुदा उनके कदमों में बैठकर सुनना शुरू करेंगे। और अगर आप मरियम की तरह कलाम सुनने के आदी हैं, गॉड ब्लेस यू, कीप इट अप, ऐसे ही सुने। दुनिया के काम कभी खत्म नहीं होते, ये साथ साथ चलते ही रहते हैं, लेकिन खुदा के लिए समय निकालो, वर्थ है। दाऊद कहते हैं, तेरी बारगाहों में एक दिन 1000 से बेहतर है। फिर वाइज कहते हैं, शिनवा होने के लिए जाना, सुनने के लिए जाना, अहमकों का राग सुनने से बेहतर है। क्यों? क्योंकि खुदा का कलाम हमें जिंदगी बख्शता है, खुदा का कलाम हमें उठा खड़ा करता है, खुदा का कलाम हमें बहाल करता है, क्योंकि वो अपना कलाम नाज़िल फरमाकर शिफा देता है। उसके कलाम के दौरान हीलिंग जारी हो जाती है, स्पिरिचुअली भी और फिजिकली भी। कलाम के दौरान लोग शिफा पा जाते हैं, जिसके कलाम में कुदरत है। हमें कैसे खुदावंद के मानने वाले हैं, खुदावंद का शुक्र करते हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं। मैं मामी हनीफा से दरख्वास्त करूंगा लास्ट में हमें दुआ में लीड करें आज के कलाम की, आज की बरकत के लिए। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, तेरे सबक के लिए, जबकि हम सारे इकट्ठे हैं कि हम मिलकर तेरी इबादत कर सकें, तेरी